मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो देखें, ये दुनिया बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी है। काश मौत ना होती और बुढ़ापा ना होता। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इंसान की पैदाइश के मरहले बयान किए। खलक़कुम मिन तुराब, अल्लाह कहते हैं मैंने तुम्हें मिट्टी से बनाया। सुम्मा मिन नुतफ़ा, मेरी कुदरत है उस मिट्टी को मनी के कतरे में तब्दील किया। ये किसकी कुदरत है भाई? अल्लाह की कुदरत है। सुम्मा मिन अलक़ा, फिर मेरी ताकत और कुदरत देखो, उस मनी को मैंने जमे हुए खून में तब्दील कर दिया। ये खुद ब खुद नहीं हो रहा, ये सॉफ्टवेयर पानी में किसी ने इंस्टॉल किए हैं। खुद ब खुद ऐसी इंस्टॉलेशन ऑटोमेटिकली करोड़ों अरबों साल में भी नहीं हो सकती। समझते हैं कि नहीं समझते? दो चीजें मैं अक्सर अपने बयान में बताता हूं। देखो, एक होता है अक्ल के खिलाफ होना, एक होता है अक्ल से बालातर होना। दोनों में फर्क का समझना बहुत जरूरी है। अक्ल के खिलाफ का मतलब ये होता है कि कोई शख्स आपसे कहे कि 2 और 2 5 होते हैं, आप क्या कहोगे? ये सही कह रहा है या गलत कह रहा है? सब लोग ने बोलना है भाई गलत। अब वो बोलने वाला कोई बहुत बड़ा बुजुर्ग है, वो कह रहा नहीं मैं बहुत बड़ा बुजुर्ग हूं, 2 और 2 5 होते हैं। आपने कहा चूंकि हमारे पीर साहब हैं, बहुत नेक आदमी हैं, ये कभी झूठ नहीं बोलते, ये कह रहे हैं 2 और 2 5 होते हैं, तो मान लेते हैं 2 और 2 5 होते हैं। अब किसी ने आपको बोला कि यार 2 और 2 कब से 5 होने लगे भाई? आपको हमारे बुजुर्ग बहुत पहुंचे हुए हैं और ये बात हमारी अकल से क्या है? बालातर है, अकल से ऊपर की बात है। बुजुर्गों का काम है ऐसी पहुंची हुई सरकार ना, ये पहुंची हुई सरकार है। तो लोग अक्लमंद कहेंगे भाई आपकी सरकार भी पागल और आप भी पागल। ये अकल से ऊंची बातें नहीं है, ये अकल के तहत आती है। अकल फौरन कहती है 2 को 2 में जमा किया जाए तो कभी भी 5 जवाब बोले नहीं आएगा, 4 ही आएगा। दुनिया में कोई आसमानी किताब, कोई मजहब, कोई पैगंबर अगर ये दावा करे कि 2 और 2 5 होते हैं तो ये उस पैगंबर के झूठे होने की दलील है। वो खुदाई मैसेंजर, वो खुदाई पैगंबर नहीं हो सकता, क्योंकि अकल इतनी बड़ी मिस्टेक, आपने सेंटेंस मुकम्मल करना है, अकल इतनी बड़ी मिस्टेक नहीं कर सकती। लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हमारी अकल से ऊपर की होती हैं, हमारे मेंटल लेवल से ऊपर की होती हैं। यही मैं मिसाल आपको देता हूं। 3256 को ज़रब दिया किसी रियाजीदान ने 2748 से और जवाब आया 1,03,0646 फॉर एग्जाम्पल। अब वही बुजुर्ग आपसे कह रहे हैं कि ये मल्टीप्लाई बाय ये, तो ये जवाब आएगा। आप कहोगे भाई पता नहीं यार, हमारे पास तो इतनी खोपड़ी है कि इतनी खोपड़ी, कौन बैठ के कैलकुलेटर लेकर आओ तो कर लूंगा भाई, ऐसे हमारी। आप बुजुर्ग नहीं भी होते तो हम मान लेते सर शायद ऐसे ही। यहां आप ना ये फैसला कर सकोगे कि ये ठीक है, ना ये फैसला कर सकोगे कि ये बात गलत है। यहां आप इस बात के सही और गलत होने का फैसला उस सूरत में करोगे। माइक की आवाज थोड़ी खराब चल रही है मेरे ख्याल, ठीक है? तो यहां आप इस बात के सही और गलत होने का फैसला उस सूरत में करोगे जब आप खुद बहुत बड़े रियाजी दान होगे या आपको बताने वाला जो है वो सच्चा आदमी होगा और मैथ का माहिर भी होगा। आप कहोगे भाई इतना बड़ा
سائنٹسٹ یا اتنا ماہر آدمی غلط بات نہیں کر سکتا، تب آپ اس کی تصدیق کرو گے۔ کیا خیال ہے بھائی؟ تو اس سے پتہ چلتا ہے بھائی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہماری عقل کے دائرے میں آتی ہیں، عقل فوراً صحیح یا غلط ہونے کا فیصلہ کر دیتی ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے مینٹل لیول سے اوپر کی ہیں، اس میں ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ صحیح ہے، یہ بھی نہیں پتا کہ غلط ہے۔ تو خوب ایک بات اچھی طرح سے سمجھ لیں، یہ کائنات ہمیشہ سے ہے یا اللہ ہمیشہ سے ہے؟ کوئی تیسری بات ہو سکتی ہے؟ ایک آدمی آپ سے آ کے کہے کہ کائنات بھی ہمیشہ سے نہیں ہے اور اللہ بھی ہمیشہ سے نہیں ہے، آپ کہو یار یہ کیسے ہو سکتا ہے، کوئی نہ کوئی ایک تو ہے ہمیشہ سے۔ وہ جواب میں کہتا ہے نہیں، کوئی بھی ہمیشہ سے نہیں ہے۔ آپ کہو یار یہ نہیں ہو سکتا، وہ کہتا ہے میں اتنا ذہین آدمی کہہ رہا ہوں۔ آپ کیا کہو گے؟ بھائی یہ بات عقل کے خلاف ہے، یہ 2 اور 2 4 کی طرح غلط ہے۔ جیسے 2 اور 2 5 نہیں ہو سکتے، ایسے یہ نہیں ہو سکتا کہ کائنات بھی ہمیشہ سے نہ ہو اور اللہ بھی ہمیشہ سے نہ ہو۔ دونوں میں سے ایک بات ماننی پڑے گی، یا تو کریٹر ہے یا یہ کائنات ہے ہمیشہ سے، یہ مادہ ہمیشہ سے ہے، تیسری طرف ہم جا نہیں سکتے۔ اب مجھے ایک بات بتاؤ، اس کائنات کے بارے میں جہاں چینجر کے بغیر چینجنگ ممکن نہیں ہے، ایک کنڈیشن یعنی مادہ جو ہے اس کو ایک کنڈیشن سے دوسری کنڈیشن میں ہم چینج نہیں کر سکتے جب تک کوئی فورس نہ ہو، وہ کسی فورس کا محتاج ہے۔ تو یہ عقلاً ممکن ہے کہ مادہ اپنے آپ خود سے وجود میں آ جائے، جس میں چینجنگ نہیں ہو سکتی، چینجر کے بغیر، کریٹر کے بغیر کریشن کا عمل ہو سکتا ہے؟ بولنے مجھ سے تو مجھے خوشی محسوس ہوگی جس سلسلے میں ہم یہاں آئے۔ بار میں بتاتا ہوں، ایک آدمی کی شادی ہوئی تو بیگم کے پاس گیا، اب بڑا ادیب تھا، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بات چیت کا آغاز کیسے کروں نا۔ بعض لوگ بڑے ادیب ہوتے ہیں تو کہتے ہیں میری آپ سے شادی ہوئی تھی، اس سلسلے میں حاضر ہوں، تو اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں، میں آپ سے جو گپ شپ کے سلسلے میں حاضر ہوا ہوں، تو آپ بھی آگے سے رسپانس کریں۔ تو بھائی کریٹر کے بغیر کریشن کا عمل نہیں ہو سکتا۔ اس کائنات کے بارے میں ہماری عقل کہتی ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ہمیشہ سے ہو، کوئی نہ کوئی طاقت ہوگی جس نے اس کو بنایا ہے، اور جو بنانے والا ہے اس کو ہم کیا اس کی حقیقت کو پوری طرح جانتے ہیں؟ نہیں جانتے۔ اس کے بارے میں نیوٹن نے تھوڑی کہا ہے کہ چینجر کے بغیر چینجنگ نہیں ہو سکتی کریٹر میں، ہے بھائی؟ اس بنی ہوئی چیزوں کے بارے میں لا ہیں جو فزکس کے لا ہیں، اللہ کے بارے میں اب تک کوئی لا کسی سائنٹسٹ نے پیش نہیں کیا۔ لہذا مذہب جب ہمیں یہ کہتا ہے کہ اللہ ہمیشہ سے ہے تو یہ خلاف عقل نہیں ہے، یہ عقل سے بالاتر ہے۔ مذہب کا برحق ہونا ثابت ہو جائے تو اس دعوے کا برحق ہونا بھی ثابت ہو جائے گا، اور مذہب کا برحق ہونا ثابت نہ بھی ہو تو بھی عقل کہے گی کہ یہی ٹھیک ہے، اس کا مذہب سے تعلق بولو نہیں ہے۔ تو بھائی جب ہمیں کسی نے بنایا ہے، وہ کریٹر ہے، خالق ہے، مالک ہے، تو مجھے ایک بات بتاؤ، عقل کیا کہتی ہے؟ اس خالق اور مالک کا مخلوق سے کوئی لنک ہوگا یا نہیں ہوگا؟ 2 رائے ہیں دنیا میں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں ہم گاڈ کو مانتے ہیں، بہت سے سائنٹسٹ کہتے ہیں ہم گاڈ کو مانتے ہیں، یہ خود بخود نہیں بنی کائنات، کسی نے اس کو بنایا ہے، خود بخود نہیں ہو سکتا یہ سب کچھ۔ آپ کی بورڈ میں ایف کا بٹن دباتے ہو، سامنے ایف لکھ کر آتا ہے، کچھ سافٹ ویئر ڈلے ہوئے ہیں نا اس کے اندر۔ یہ جو ویڈیو کیمرہ میری ویڈیو بنا رہا ہے، آپ کی ویڈیو بنا رہا ہے، کچھ تو اس میں انسٹالیشن ہوئی ہے، کچھ شیشوں کو آپس میں جوڑا ہے۔ مجھے بتاؤ اگر کوئی اٹھ کے یہ کہے کہ یہ ہر کروڑوں سال میں ایک ویڈیو کیمرہ خود بخود وجود میں آ گیا، تو کھوپڑی میں یہ بات آئے گی؟ تو مجھے ایک بات بتاؤ، یہ جو ڈیجیٹل کیمرہ جس انسانی آنکھ کو کاپی کر کے سائنسدانوں نے بنایا ہے، جو اصل ہے، وہ اصل کیا خود بخود وجود میں آ سکتی ہے؟ اور بھائی اوریجنل کے لیے زیادہ محنت چاہیے ہوتی ہے، کاپیاں تو چائنا دے دنا دن مارتا رہتا ہے۔
کاپیاں تو ہمارے یہاں بنتی ہیں. مشہور لینا لطیفہ, امریکہ نے ایک سوئی بنائی اور چیلنج کیا اس سے باریک سوئی بنا کے دکھاؤ. اتنی باریک سوئی بنائی امریکہ نے, بولا کہ اس سے کوئی باریک سوئی بنا کے دکھائے. جاپان ٹیکنالوجی میں ماہر ہے, جاپان آیا اس میں سوراخ کر کے دکھا دیا اس سوئی میں. لو بھائی یہ تو اور عجیب کام ہو گیا. پاکستان کہاں پیچھے رہتا بھائی, پاکستان آیا اس نے اس پہ میڈ ان پاکستان لکھ کے دکھایا. بلا تو اتنے پیچیدہ. یہ جو کاپی ہے, کاپی ڈیجیٹل کیمرہ کس کی کاپی ہے؟ تو پہلے بھائی میں بار بار اس بات کا تذکرہ کرتا ہوں کیونکہ اب الحاد پھیل رہا ہے, ایتھیزم پھیل رہا ہے, لوگ خدا کے وجود ہی سے شک میں پڑے ہوئے ہیں. پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے, سائنسدانوں نے چکر میں ڈال دیا. اتنی واضح چیز جس کے دلائل 2 اور 2 4 کی طرح ہے بھائی, تو خود بخود 2 اینٹیں آپس میں نہیں ایڈجسٹ ہوتی. یہ ایسا انسان کیسے وجود میں آ گیا؟ لیکن جو ملحد سائنٹسٹ ہیں انہوں نے انسانوں کو چکر میں ڈال دیا, چکر میں پڑ گئے کہ یار پتہ نہیں ہے کہ نہیں. وہ ایک آدمی جو تھا نا, وہ اونٹ پہ, پہلے زمانے میں اونٹوں پہ سفر ہوتا تھا, تو ایک آدمی نابینا تھا, نہیں ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ اونٹ پہ سفر کر کے جا رہا تھا دوسرے ملک, کہیں راستہ بھول گیا. تو نابینا ایک شخص کھڑا ہوا تھا, تو کسی نے ان کو روک کے بولا کہ یہ جو نابینا ہے نا, یہ بیچارہ اکیلا ہے, اس کو بھی فلاں شہر پہنچا دو اونٹ میں اپنے ساتھ بٹھا کے, اونٹ میں اپنے ساتھ بٹھا کے. اس نے کہا چلو معذور آدمی ہے بھی نابینا, اس کو تو بیگم میری ویسے بھی نظر نہیں آ رہی. اس نے اپنے ساتھ پیچھے بٹھا لیا, بیگم آگے, یہ صاحب پیچھے اور نابینا پیچھے, کہ چلو یار ایک معذور آدمی کو لے جاتا ہوں. اب جب اجنبی شہر میں تینوں داخل ہوئے, نابینا آدمی تھا 1.5 ہوشیار, تینوں جب شہر میں داخل ہوئے نا اجنبی شہر میں, تو پہلے کوئی نکاح نامے تھوڑی ہوتے تھے, شہرت سے ہی پتہ چلتا تھا کون کس کی بیوی ہے, کون کس کا میاں ہے. اب تو کافی کنفیوژن ہونے لگی ہے اس سلسلے میں, خیر, لیکن پہلے سب کو پتا ہوتا کون کس کی بیوی ہے اور کون کس کا میاں ہے. تھوڑا سا کنفیوژن آج کل چل رہی ہے, اللہ خیر کرے. تو اب جب یہ اس شہر میں اترے ہیں, نابینا نے بولا کہ چکر چلاتا ہوں بھائی. نابینا کو پتا تھا مجھ کو رشتہ تو کوئی دے گا نہیں, میری شادی بہت مشکل ہے. تو اس نے شور مچانا شروع کر دیا, لوگوں یہ میری بیوی ہے, اور ہوا یہ ہے کہ میں نے احسان کر کے ایک آدمی کو لفٹ دے دی, میری بیوی اور ان دونوں کا آپس میں مکمکا ہو گیا. بیوی نے اس کو بولا, اس نے میری بیوی کو بولا. نابینا سے جان چھڑانے کا بہترین آپشن ہے, اپنا شہر ہے نہیں, لوگوں کو کیا پتہ چلے گا. تو یہ نالائق میری بیوی مل گئی اس آدمی کے ساتھ, اس کو آنکھوں والا آدمی مل گیا, چکر چلا لیا اور دونوں ایک ہو گئے. اصل میں یہ میری ہے. اب پھڈا, کوئی کہہ رہا ہے یہ نابینا ٹھیک کہہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے نہیں بھائی وہ قسمیں اٹھا رہا ہے, اللہ کی قسم میری بیوی ہے, اللہ کی قسم میری جو آنکھوں والا ہے نا, کہہ رہا ہے بھائی یہ تو جھوٹی قسمیں تو اٹھائے گا. اب پھڈا شروع. اب ظاہر ہے معذور آدمی پہ لوگوں کو ترس آتا ہے کہ نہیں آتا. کوئی کہہ رہا ہے نہیں یار یہ اصل میں یہ نابینا صحیح کہہ رہا ہے, نابینا جھوٹ کیوں بولے گا. اب جب پھڈا شروع نہ, تو وہ نابینا کہہ رہا ہے بیوی ملے نہ ملے چکر میں تو ڈال دیا نا, بیوی ملے نہ ملے مل گئی ٹھیک ہے, نہیں ملی تو کون سی اپنی تھی, کیا خیال ہے بھائی, مل گئی تو ٹھیک ہے, نہیں ملے تو کون سی اپنی تھی, چکر میں تو ڈال دیا. تو سائنسدانوں نے کیا کیا, ڈارون کی تھیوری پیش کر کے ایک ایسی 2 اور 2 4 کی طرح ایک حقیقت کہ یہ کائنات چینجر کے بغیر چینج نہیں ہو سکتی, کریٹر کے بغیر اس میں کریشن کا عمل نہیں ہو سکتا. بھائی چینجنگ آسان ہے, اس کے لیے چینجر چاہیے. کریشن بہت مشکل ہے, عدم سے وجود میں لانا, نہ ہو اور ہو جانا, اس کے لیے کوئی طاقت چاہیے جو اس کائنات سے ہٹ کرو. یہ 2 اور 2 4 کی طرح واضح بات تھی. ڈارون نے بندر کی تھیوری پیش کر کے دم بھی ہماری غائب کی. اس نے کہا ہم دم لے کے آئے تھے, بھائی دم دو یا دم کے پیسے دو ہمیں, کہاں گئی ہماری دم.
نہ दुम दे रहा है डॉर्विन हमें, न दुम के पैसे. कह रहा तुम लोग सीट पे बैठते थे तो तुम लोगों ने खुद ही गंवाई अपनी दुम. यही है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता बंदर की तरह लटकना छोड़ दिया हमने, तो बैठते बैठते दुम मार्केट से. भाई कुछ तो ऐसे इंसान दिखाओ जिसमें थोड़ी सी बाकी हो. एकदम से कैसे सारी दुनिया के सारे इंसानों की दुम? ऐसे तो हमारे मार्केट में पेट्रोल स्टार्ट नहीं होता यार. तो ये लतीफे हैं, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? जिसको आप साइंस समझ के पढ़ रहे होते हो, यार क्या ग्रेट यार, वेरी गुड यार, क्या थ्योरी पेश की है भाई, गुड यार, कमाल हो गया यार. सिमिलरिटी तो है, बंदर की भी दो आंखें, हमारी भी आंखें, बंदर की भी नाक, हमारी भी नाक, एक दुम का थोड़ा सा फर्क आ रहा है. तो डार्विन ने सिर्फ इतना ही तो कहा है कि दुम गायब हो गई. तो हो सकता है ना करोड़ों अरबों साल में दुम क्या हो गई हो. भाई करोड़ों साल में भी गायब नहीं हो सकती, कह रहे अरबों सालों में. मैं बार बार ये बयान में ये बात कहता हूं, साइंसदानों के पास और मेरे पास सालों की कमी नहीं. IQ लेवल चेक कर रहा हूं मैं. एक साल की जमा है, एक साले की जमा होता है. साइंसदानों के पास भी सालों की कमी नहीं है और मेरे पास भी सालों की कमी. एक बीवी से कितने साले हो सकते हैं? 1 2 3. तो सोचो यार, हमारे हौसले को दाब दो, हौसले को दाब दो. एक साला, उसको साला कहा जाता है, वो टेंशन देने के लिए काफी है. होलसेल के हिसाब से जब साले हो, फिर भी इंसान अमेरिका का सफर करके आए, बयान करे और वापस चले जाए. तो हौसले की बात है या नहीं है? तो आपसे मैं अर्ज कर रहा हूं भाई कि बाद साइंसदानों ने, सबने नहीं, चक्कर में इंसान को डाल दिया. मूसा कलीमुल्लाह की दावत, फिरौन से कहा ना, मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दावत दी. फिरौन ने कहा फमर रब्बुकुमा या मूसा, मूसा कौन है, रब नजर क्यों नहीं आ रहा? लाओ सीढ़ियां लगा के आसमान पे चढ़ता हूं, मैं देखता हूं. अत्तलिअ इला इलाही मूसा, मूसा के रब को झांक के देखूं, हमें तो नजर नहीं आ रहा. कैसी बातें की. मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लज़ी अहसन कुल्ल शैइन खल्क़हु, अल्लज़ी अहसन, ये आयत सही पढ़ रहा हूं मैं, अहसन कुल्ल शैइन खल्क़हु सुम्मा हदा, जिसने हर चीज को बेहतरीन अंदाज से बनाया. हर चीज को बेहतरीन अंदाज से चीजें खुद बखुद कभी भी नहीं बनती. फिरौन भी खुदा का मुनकिर, कह रहे कोई खुदा नहीं है, मैं हूं खुदा, मैं. मूसा अलैहिस्सलाम से जब पूछा कहां है, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहां का जवाब नहीं दिया. मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, ये नहीं है, हमें ये पता है, तुम्हें नजर नहीं आता, इसकी बेस पे उसके वजूद का तुम इनकार नहीं कर सकते. हर चीज को बेहतरीन अंदाज से बनाया. सुम्मा हदा, फिर उसको उसके रास्ते पे चला दिया, फितरत के रास्ते पे. बकरी का बच्चा पैदा होता है, पैदा होते ही बकरी के थनों में मुंह मारता है, ये मतलब है सुम्मा हदा, उसको उसकी नेचर के रास्ते पे बोलो चला दिया. भाई कौन मां के पेट में बकरी के बच्चे को सिखा रहा है, तू जब पैदा होगा तुझे भूख लगेगी तो इस तरह उछल उछल के अपनी मां के थनों पे मुंह मारना और उसको सक करके दूध अंदर लेके जाना, कौन मां के पेट में उसको सिखा रहा है? ये है सुम्मा हदा. मुर्गी का चूजा पहले दिन से उसको पता होता है कि मेरा दोस्त कौन है और मेरा दुश्मन कौन. बिल्ली को देख के भागना शुरू कर देगा, वो अपनी मां को देख के उसके परों में घुसना शुरू कर देगा. औहा रब्बुका इलन नहली अन इत्तखिदी मिनल जिबाली बुयूतन व मिनश शजरी व मिम्मा यारिशून. अल्लाह कहते हैं इस शहद की छोटी सी मक्खी को देखो, इसकी खोपड़ी के अंदर जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुए हैं, 2-4 आपको तारे नजर आएंगे इस शहद की मक्खी की खोपड़ी में. भाई वो भी बंदर से निकली है क्या? कहां से आई है भाई? वो ऐसी बेहतरीन इंस्टॉलेशन उसकी खोपड़ी में कि उस इंस्टॉलेशन की में जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुए हुए हैं, उस इंस्टॉलेशन की वजह से पूरी फैमिली वजूद में आ गई उसकी.
मजदूर मक्खी को पता है मैंने क्या करना है, मलका मक्खी को पता है मैंने क्या करना है, नर मक्खी को पता है मैंने क्या करना है, मादा मक्खी का क्या काम है। ऐसा बेहतरीन बेहतरीन मैनेजमेंट है। सब आजकल कंपनियां हायर करती हैं, भाई मैनेजर लेकर आओ, कोई इंजीनियर लेकर आओ, जो सिविल इंजीनियर जो नक्शा बना के दे, फिर जो है वो यहां तो मुझे नहीं पता, यहां तो लकड़ियों के घर बन रहे हैं ना। 20 किस्म के माहिरीन आपको चाहिए होते हैं, उनके मिलाप से एक घर वजूद में आता है। 20 किस्म के माहिरीन, वो तमाम माहिरीन यूनिवर्सिटियों में पढ़े हुए होते हैं, कुछ बाप दादा से सीख के आ रहे होते हैं। शहद की मक्खी अंडे से निकलते ही सीखी हुई होती है कि उसके जिम्मे क्या काम है और मलका मक्खी के जिम्मे क्या काम है। कोई एक दूसरे के काम में टांग नहीं अड़ाता। इतनी जबरदस्त एक ऑर्गेनाइज्ड एक जमात है ये। ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है ना जो इंसानों से आला है। इंसानों में ऐसे ऑर्गेनाइज इंसान नहीं है। इंसान के जिम्मे कोई काम लगाओ ना, दूसरे के काम में टांग अड़ाए बगैर उसको सुकून नहीं मिलता। आपको मैनेजर बना के लाया था, भाई तुम यहां बैठ के देखो क्या हो रहा है, तुम उधर देख रहे हो, वो अक्सर वाकया देर हो जाएगी, फिर छोड़ो अभी वाकया हजफ करता हूं। वो एक बूढ़े मियां था ना, कोई बच्चा सिगरेट पी रहा था, बूढ़े मियां ने जाकर उसको बोला, बेटा सिगरेट पीने से उम्र कम हो जाती है। उसने कहा, मेरे दादा की उम्र तो 99 साल थी। तो उन्होंने कहा, अच्छा क्या वो सिगरेट पीते थे? नहीं, वो दूसरों के कामों में टांग नहीं अड़ाते थे। ये गलत लतीफा है, ये गलत लतीफा है। इससे जो सबक मिलता है वो गलत है। सिगरेट नहीं पीनी चाहिए और बच्चे को चाहिए कि छोड़ दे। कुछ लतीफे मैं खुद बता देता हूं कि इससे जो मैसेज मिल रहा है गलत मिल रहा है, समझ रहे? तो शहद की मक्खी में कोई मक्खी किसी दूसरी मक्खी के काम में टांग नहीं रहा। जिसका जो काम है अपने काम में लगी रहेगी। औहा रब्बुका इलन नहली अनित्तखिदी मिनल जिबाली बुयूता व मिनश शजर व मिम्मा यारिशून। भाई दरख्तों पे घर बना, जो लोग तेरे लिए जगह बनाते हैं उस पे घर बना। अपना काम सदियों से करती चली आ रही है। इतनी मेहनत, इतनी मेहनत, इतनी मेहनत, उस सारी मेहनत का फल इंसान खा जाता है। फिर दोबारा से स्ट्रगल शुरू कर। कभी मायूस नहीं, कभी ऐसा नहीं हुआ शहद की मक्खी ने टेंशन और डिप्रेशन में आके खुदकुशी कर ली। अखबार में खबरें आई कि शहद की मक्खी ने इतना बड़ा छत्ता बनाया, सब मक्खियों ने मिल के पूरा एक छत्ता बनाया। एक साहब आके काट के ले गए। शहद की मक्खियां डिप्रेशन से हलाक ना, दोबारा शुरू। गायती नैलुत तलब ला उबाली बित्ताब। हम बचपन में हमने चींटी पे नज़म पढ़ी थी अरबी में। चींटी की बड़ी जबरदस्त अक्कासी की है कि चींटी कहती है कि मेरा काम नैलुत तलब, अपने मकसद तक पहुंचना है। ला उबाली बित्ताब, मैं थकावट की परवाह नहीं करती। कैसे चींटियां आपस में मिलती हैं भाई। अगर ये खुद ब खुद वजूद में आई होती, इनका आपस में इतना जबरदस्त रिलेशन कैसे बन गया, समझ में नहीं आ रही। रिलेशन कैसे वजूद में आ गया इन चींटियों का आपस में। इनको कैसे पता है कि एक मकोड़ा जब लाल बेग की जब शामत आती है उल्टा हो जाता है। हम बचपन में बहुत खेलते थे, अब तो बच्चों के हाथ में वीडियो गेम आ गए। तो हम क्या करते थे कि लाल बेग को थोड़ा सा हम साइड में ले जाके ना उल्टा कर दिया। तंग कर रहे हैं ना लाल बेग। लाल बेग आपको पता है लाल बेग किसे कहते हैं? कॉकरोच। तो उल्टा हो गया। अब हम तमाशा, एक चींटी आई, लाल बेग ने कोई लिफ्ट ही नहीं कराई कि चींटी से क्या होता है। उठाया, एक किक लगाई, जैसे फुटबॉल की किक, चींटी उधर जाके गिरी। लेकिन अल्लाह ने चींटी के इतनी सी खोपड़ी में जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए हैं ना, काश वो हम लोगों की खोपड़ी में इंस्टॉल हो जाए। हमारी खोपड़ी में कुछ और चीजें इंस्टॉल हो गई। ऐसी मेहनत से काम करती है चींटी, ऐसी मेहनत से। वो किक लगी ना लाल बेग की, दूर जाके गिरी, कोई बात नहीं, वो फिर कलाबाजी खा के आएगी। फिर लाल बेग ने दूसरी किक मारी, लेकिन उसका राब्ता है बाकी चींटियों से। जाके उनको इत्तला करेगी एक बड़े मियाँ उल्टे पड़े हुए, उसके लिए तो बहुत बड़े मियाँ।
بھائی الٹے پڑے ہوئے ہیں, پورا باربیکیو کا بہترین انتظام ہو سکتا ہے. تو ایک چیونٹی, دوسری, ہم یہ تماشا دیکھتے تھے, کاش ویڈیو کیمرے اس وقت ایجاد ہو چکے ہوتے نا, تو پورا ویڈیو بناتے ہیں. ایک چیونٹی, دو چیونٹی, 3 4 درجنوں مر جاتی ہیں, لال بیگ مار دیتا ہے ان کو, لیکن 6 8 10 پھر وہ جو لائن لگتی ہے نا پوری فوج, نا غایتی نیل الطلب, چیونٹی بزبان حال کہتی ہے میری جو انتہا ہے وہ مراد کو پورا کر لینا ہے. لا ابالی بالتعب, تھکاوٹ کی مجھے پرواہ نہیں ہے. یہ نہیں کہ قیلولہ نہیں ہوا تو فلانا نہیں ہوا تو چائے نہیں ملی تو کافی نہیں ملی, سٹا لگانا. ہمارے یہاں تو یہ سیٹ اپ چل رہا ہے, سگریٹ پینا بھول گئے تو دماغ سیٹ نہیں ہے, اور انگریزوں میں تھوڑا اور زیادہ چل رہا ہے. ان کے تو آگے کے مسائل ہیں, وہ کہ آپ سے ڈسکس کریں گے. تو کچھ بھی نہیں بھائی, ایسی لائن لگتی ہے, اور پھر کیسے اس لال بیگ کو پکڑ کے نا چاروں طرف سے جکڑ کے پھر کہتے ہیں اب چل ہمارے بل کی طرف, گھسیٹتے ہیں اس کو. وہ چونٹیاں پورا زور لگا کے گھسیٹتی ہیں, اتنے بڑے جنازے کو اٹھا کے لے آتے ہیں. پھر جو ان کا باربیکیو اور جو ان کی شراب کباب کی محفلیں چلتی ہوں گی, وہ تو بل کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں. بھائی یہ جو ایک چیونٹی ہوتی, چلو سمجھ میں آتا ہے, یہ آپس میں ان کا اتنا بہترین لنک کہ مل کے محنت کرنی ہے. پھر ان میں مطلب پرستی نہیں ہے کہ ایک کھا لے دوسری نہ کھائے, نہیں بھائی سب اٹھا کے لے کے جاؤ, یہ جنازہ سب کے کام آئے گا. یہ بھائی خود بخود بولو نہیں ہو سکتا.